अस्सलाम वालेकुम। हम हिस्ट्री ऑफ कंटेम्प्रेरी मैनेजमेंट प्रैक्टिस को देख रहे हैं। इस सिलसिले के चंद क्लिप्स पहले रिकॉर्ड हो चुके हैं। आज एक अगला क्लिप है। इसमें हम वी आर गोइंग टू डिस्कस द ह्यूमन रिसोर्सेज अप्रोच। इसने ट्रांसेंड किया है थॉट ने। डिफरेंट एंगल्स आए हैं ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के बारे में और मैनेजमेंट के बारे में, और आपने देखा कि डिफरेंट साइंटिस्ट ने अपने अपने व्यूज़ दिए हुए थे। चलते चलते अब हम पहुंच गए हैं कहाँ पे, दिस इज़ ह्यूमन रिसोर्स अप्रोच, और दिस इज़ बेसिकली नेम्ड आफ्टर, और समझा जाता है इसमें जो मेन जो इसमें जो कंट्रीब्यूटिंग पर्सनैलिटी हैं, ही इज़ रॉबर्ट ओवन. He claimed that a concern for employees was profitable for management and would relieve human misery. तो इसका कहना ये था कि अगर आप एम्प्लॉयज़ के साथ कंसर्न रखते हैं, उनके साथ अगर आप सिंसियर हैं, लॉयल हैं, सिंपैथेटिक हैं, अगर आप एम्प्लॉयज़ के साथ केयरिंग हैं, उनके साथ आप अच्छा बर्ताव करते हैं, उनको मशीन नहीं समझते और इंसानों की तरह उनको डील करते हैं, उनके सेंटिमेंट्स को भी देखते हैं, उनके फैमिली मैटर्स को भी देखते हैं, उनकी हेल्थ को भी कंसीडर करते हैं, उनके कोई प्रॉब्लम्स हो तो उनको भी आप गौर करते हैं और कोशिश करते हैं रिजॉल्व करने की। तो जब आप ऐसा चलते हैं तो वो फिर इन द एंड दे वर्क मोर बेसिकली, और खुशी से काम करते हैं, अलैक्रिटी के साथ काम करते हैं, दिलो जान से काम करते हैं, एंड दैट एड्स टू प्रोडक्शन एंड प्रोडक्टिविटी। और साथ में वो जो ऑर्गेनाइजेशन का माहौल है उसको बड़ा खूबसूरत रखता है, इस तरह का तर्ज फ़िक्र। तो ये फ़ारसी में एक मुहावरा बड़ा मशहूर है कि मज़दूर खुश कुनद कार बसियार। अगर आप मज़दूर को खुश रखेंगे तो वो काम ज़्यादा करेगा। तो ये एक बड़ी जनरल सी थॉट है, और रॉबर्ट ओवन ने ये बात कही थी कि ये जो है ऑर्गेनाइजेशन के लिए प्रॉफिटेबल भी है, और साथ में ह्यूमन मिज़री को इसलिए दूर करेगा कि जब आप उनकी केयर करेंगे तो ज़ाहिर बात है उनकी मिज़री, उनकी तकलीफ़, उनके दुख, उनकी परेशानियाँ, उनकी वेक्सेशंस जो हैं वो कम हो जाएंगी। दूसरे जो हैं वो हैं हुगो मंस्टरबर्ग. ही क्रिएटेड द फील्ड ऑफ इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी, द साइंटिफिक स्टडी ऑफ इंडिविजुअल्स एट वर्क टू मैक्सिमाइज देयर प्रोडक्टिविटी एंड एडजस्टमेंट. तो इंडस्ट्रियल असल में मैनेजमेंट के चूँकि दो हिस्से हैं, एक मैनेजमेंट है जहाँ पे आप यानी जो जो मैनेजमेंट साइड है, जो चीज़ों को पॉलिसीज़ को बनाना और स्कीम्स को बनाना, और आप ऐसे फैक्ट्री में एज सच आप एंगेज नहीं हैं, कोई प्रोडक्शन एज सच नहीं हो रही, कोई प्लांट एज सच नहीं हो रहा, वो एक अलग डोमेन है। लेकिन समटाइम्स व्हेन वी टॉक अबाउट इंडस्ट्री देन वी आर टॉकिंग अबाउट द प्लांट्स एंड मशीनरीज इक्विपमेंट्स, एंड वहाँ पे बहुत से हैज़र्ड्स पैदा होते हैं, टूल्स यूज़ करने होते हैं, टूल्स यूज़ करने से बाज़ औक़ात लेबर को नुकसान हो जाता है, चोट लग जाती है। और हैज़र्ड्स बिजली के होते हैं, आयरन के होते हैं फॉर एग्ज़ाम्पल, और हैज़र्ड्स फायर के होते हैं, आग लग जाती है। गिर जाते हैं लेबरर्स, काम करते करते ऊंचाई से गिर जाते हैं, और इस तरह करके बहुत से हैज़र्ड्स और बहुत से नुकसानात उनको वहाँ पे होते हैं। तो इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी, इंडस्ट्री साइड पे जो लेबर की साइकोलॉजी है, जो वर्किंग क्लास है, जो मशीनों के आगे खड़े होके या आग के सामने, फर्नेस के सामने काम काम खड़े होके काम कर रहे होते हैं, दे हैव अ डिफरेंट साइकोलॉजी, देयर इज़ अ नीड टू कंसिडर देयर सेंटिमेंट्स, देयर वर्क प्रैक्टिसेस, उनके मामूलात, उनके शब रोज़, उनके सेंटिमेंट्स को देखने की ज़रूरत है। और हुगो मस्टरबर्ग ने कहा था कि ये एक अलग फील्ड है। तो इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी पे इन्होंने बहुत काम किया, और उन्होंने कहा कि इसमें जो है उनकी प्रोडक्टिविटी और एडजस्टमेंट विद इन द ग्रुप, एडजस्टमेंट और पीयर्स के साथ, एडजस्टमेंट अपने साथियों के साथ, एडजस्टमेंट प्लांट एंड मशीनरी के साथ, एडजस्टमेंट हैजर्ड के साथ, कि कैसे उन्होंने अपने आप को एडजस्ट करना है। तो ये दिस वाज अ न्यू थॉट, दिस इज ह्यूमन रिसोर्स अप्रोच। दैट मीन्स कि आप ह्यूमन रिसोर्स को ह्यूमन रिसोर्स समझते हैं, ह्यूमन को आप लायबिलिटी नहीं समझते। जो सेठ सिस्टम है, जो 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 कैपिटलिस्ट माइंडसेट है, वो इंसान को एक मशीन समझता है, रोबोट समझता है, उस तरह करके उसको काम लेते हैं। तो ह्यूमन रिसोर्स अप्रोच का बेसिकली जो टिल्ट था वो ये था कि आप लोगों को, इंसानों को इंसान समझें, उनके सेंटिमेंट्स का ख्याल रखें, और जो ये हुगो का जो जो उन्होंने एंगल था, दैट वाज इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी। इसी के बाद आगे चल के खातून एक बड़ा इनका मारूफ व मशहूर नाम है, और शी इज़ अ बिग बिग पर्सन, बिग बिग पर्सनैलिटी इन द हिस्ट्री ऑफ मैनेजमेंट थॉट, मैरी पार्कर फॉलेट. She recognized that organizations could be viewed from the perspective of individual and group behavior. तो इन्होंने एक नया एंगल दिया कि लोगों को आप देखें कि इंडिविजुअली लोग कैसा बिहेव करते हैं जब अकेले वो टास्क कर रहे होते हैं,
تو وہ ان کا بیہیویئر کیا ہوتا ہے, وہ لوگوں سے ملتے جلتے کیسے ہیں, لوگوں سے بات چیت کیسے کرتے ہیں, لوگوں سے ڈیل کیسے کرتے ہیں. اگر کوئی بیچ میں آتا ہے یا ان کو بیچ میں کوئی بلا لیتا ہے, یا کوئی ٹی بریک ہوتا ہے یا لنچ بریک ہوتا ہے, یا اوپر سے کوئی سپروائزر یا باس آ کے کوئی بات چیت کرتا ہے, یا کوئی پیئر آ کے ہیلپ مانگتا ہے, یا اسسٹنٹ آ کے کوئی بات کرتا ہے, تو اکیلے میں ان کا بیہیویئر کیا ہوتا ہے. اور جب وہ ایز اے پارٹ آف اے ٹیم کام کر رہے ہوتے ہیں, وین دے آر ورکنگ ان اے گروپ, جب وہی شخص, وہی بندہ جو ہے وہ 8 لوگوں کے, 10 لوگوں کے, 20 میں 50 لوگوں کے گروپ میں, جب وہ گروپ میں کام کر رہا ہوتا ہے, تو اس وقت چونکہ رسپانسبلٹی بھی شیئرڈ ہوتی ہے, لائبلٹی بھی شیئرڈ ہوتی ہے, ٹولز بھی شیئرڈ ہوتے ہیں, ٹائم بھی شیئرڈ ہوتا ہے, ایک دوسرے کی ہیلپ بھی کرنی ہوتی ہے, ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریٹ اور کوآرڈینیٹ بھی کرنا ہوتا ہے. تو ایسا بے شمار موقعوں میں دیکھا گیا ہے کہ بعض لوگ انڈیویجولی بہت اچھا بہیو کرتے ہیں اور پرفارم بھی کرتے ہیں, لیکن وین دے آر میڈ پارٹ آف اے ٹیم, تو ان کی پرفارمنس نیچے کو آنا شروع ہو جاتی ہے, پرابلمس کریٹ ہونے شروع ہو جاتے ہیں, گرجز شروع ہو جاتے ہیں, کرول سم ہوتے ہیں, وہ ان کے کولزم جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں, شکایتیں آنا شروع ہو جاتی ہیں, کمپلینٹس آنا شروع ہو جاتی ہیں سم ٹائمس. یا پھر یہ بھی ہے کہ کوئی شخص اکیلے میں تو اتنا اچھا پرفارم نہ کرے, لیکن گروپ میں بہت اچھا پرفارم کرے. تو دس از اے بگ ایسپیکٹ آف مینجمنٹ تھاٹ, کہ آپ بندے کو چیک کریں کہ وہ انڈیویجول کیسا بیہیو کرتا ہے, اور جب وہ گروپ میں اس کو ڈال دیا جاتا ہے. دیٹ از وائی ان ٹوڈیز ورلڈ ایڈورٹیزمنٹس میں آپ نے دیکھا ہوگا, ہیومن ریسورس جو اپوائنٹ لوگ کرتے ہیں, جن کو ہائر کرتے ہیں, دے لک فار دا ٹیم پلیئرز, the people who can work in groups, those who know the group dynamics. لوگوں کے درمیان میں رہ کے ان کی ٹیم کا پارٹ بن کے کام کرنا is the different thing and is a skill. Chester Bernard was another person saw organizations as social systems that require human cooperation. انہوں نے کہا کہ چونکہ آرگنائزیشن از پارٹ آف دا سوسائٹی, جیسی سوسائٹی ہوگی اس کا امپیکٹ آرگنائزیشن کے اوپر ضرور آئے گا. ایک آرگنائزیشن اگر پنجاب کے کسی چھوٹے شہر میں ہے, تو اس میں جو ماحول پنجاب کا ہوگا, اس شہر کا ہوگا, جیسے فار ایگزامپل نارووال شہر چھوٹا ہے, ڈسکا شہر چھوٹا ہے فار ایگزامپل, تو اس ایک آرگنائزیشن وہاں پہ کام کرے گی تو لوکیلٹی کا امپیکٹ اس کے اوپر آئے گا. یہی آرگنائزیشن اگر اسلام آباد میں کام کر رہی ہوگی یا پوش ایریا میں کام کر رہی ہوگی, تو وہاں کی جو سوسائٹی کا امپیکٹ ہوگا وہ بھی اس کے اوپر, آرگنائزیشن کے اوپر آئے گا. He expressed his views in his book The Functions of the Executive in 1938, اور یہ بک بڑی پاپولر ہوئی تھی مینجمنٹ سائنسز میں. اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتی ہے ایک اسٹڈی ہوئی تھی 1920s and 30s کے زمانے میں, جس کو ہاتھورن اسٹڈیز کا نام دیا جاتا ہے. A series of studies done during the 1920s and 30s that provided new insights into group norms and behaviors. یہ اس سے ملتی جلتی بات ہے کہ جو گروپ کے نارمز, جو گروپ کی جو کلچرل ویلیوز ہوتی ہیں, جو تھاٹس ہوتی ہیں, جو فلاسفیز ہوتی ہیں, جو متس ہوتی ہیں, جو گروپ آپس میں سوچتا ہے, جو گروپ کا ایک مینٹل لیول ہوتا ہے, ایک مائنڈ سیٹ ہوتا ہے, ایک سائیکولوجیکل اپروچ ہوتی ہے, ایک سوشل اپروچ ہوتی ہے گروپس کی, کہ وہ گروپ میں وہی ایک ویو کی طرح پورے گروپ میں موو کر رہی ہوتی ہے. تو دوز نارمز اینڈ بیہیویئرز دے ہیو ویری great impact upon individuals and the organizations. تو ایک Hawthorne effect was decided after these studies. The social norms or standards of the group are the key determinants of individual work behavior. تو جو سوسائٹی میں نارمز اور اسٹینڈرڈس پریویل کر رہے ہوتے ہیں, یا جو سوسائٹی میں پرویڈ کرتے ہیں, they have strong bearing upon the individual's work behavior. وہ کام کس طرح انداز سے کرتا ہے, کتنی لگن سے کرتا ہے, کتنے بریکس لیتا ہے, کام کو کل پہ چھوڑتا ہے کہ نہیں چھوڑتا, یہ وہ سیکھتا بیسیکلی اپنی سوشل نارم سے ہے. اور جو سٹینڈرڈ اس کی سوسائٹی میں طے کیے ہوئے ہوتے ہیں, اگر وہاں پہ رواج ہے یا ایک کلچر ہے کام کو ڈیلے کرنے کا, کام کو ایفیشینٹلی نہ کرنے کا, تو اس شخص پہ بھی اس کا ایفیکٹ لازماً ہوگا. تو دس واز دا ہاتھورن ایفیکٹ. یہاں پہ ہم آج کی بات کو کمپلیٹ کرتے ہیں, اور ہم نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ پھر حاضر ہوں گے. تو until then we can only say اللہ حافظ and goodbye.